अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम वअब्दुर रब्बक हत्ता यातियकल यकीन। उम्मीद है कि आपकी ईद अच्छी गुजर गई होगी। ईद इन ए डिज़ास्टर ऑफ कोरोना, डिज़ास्टर ऑफ किलिंग द मुस्लिम्स। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरा आप एक इंसान को जो जिस्म होता है ना, ये जस्ट लाइक एन उम्मत मुस्लिमा। अगर जिस्म के किसी हिस्से के ऊपर भी तकलीफ़ हो तो हमें उसका जो है ना दिमाग वो यहाँ पे तो हमें ना इसका एहसास होता है। लाइक पाँव पे अगर तकलीफ़ होगी तो दिमाग आपको बताएगा पेन, दर्द है। बाजू पे होगी, पेट में होगी, कमर में होगी, किसी हिस्से पे भी हो तो दिमाग जो है ना बेसिकली आपको इसकी इंटीमेट करता है, पेन की सेंसेशंस आप फील करते हैं। तो यही एक हमारी उम्मत मुसलमा एक जसद की मानत है। जब कहीं भी कोई प्रॉब्लम होगा तो उम्मत मुसलिमा, ठीक है ना, फिर जो है ना उसको जो है ना फील करती है उसकी पेन को। और सिर्फ फील ही नहीं करती बल्कि देखिए कि आपको जब पेन होती है whenever and anywhere in the part of the body you go to the doctor और आप डॉक्टर से आप उसके इलाज करवाती हैं। पेन के लिए उसको कोई ज़ख़म है तो ज़ख़म के ऊपर मलहम पट्टी की जाती है, ठीक है। तो आज फ़लस्तीन और उनके बच्चे और उनके ख़वातीन और उनके बूढ़े, आज हमें अल्लाह की कसम खा के कहता कोई तकलीफ़ नहीं है, क्योंकि हम फालिज ज़दा हैं। हम फालिज ज़दा हो गए हैं। हमारा पूरा जिस्म ही ऐसे फालिज ज़दा है कि वहाँ पे काट भी दिया जाए किसी जिस्म को, ठीक है, तो हमें दर्द महसूस होता ही नहीं है। हम ऐसे बेहिस हैं। हमें जो है ना अपने बहन भाइयों की, अपने मुसलमान बहन भाइयों की कोई परवाह नहीं है। बेसिकली यहाँ पे मैं बैठे व्हाट आई कैन डू इज़ प्रे फॉर देम। बात है अमीरुल मुस्लिमीन की। 57 जो ममालिक के जो है ना हेड ऑफ कंट्रीज़ हैं, उन्होंने एक्शन लेना है, ठीक है ना, और उन्होंने एक जज्बा क्रिएट करना है, ठीक है, जिसके पीछे खड़े होकर मैं और आप अपना किरदार अदा कर सकते हैं। और अगर वो खामोश हैं और हमें कोई एग्जिट ही नहीं मिलता तो ये दिस इज़ अगेंस्ट अ रूल प्रिंसिपल ऑफ एन इस्लामिक जिहाद। ये जिहाद मैं अकेला शुरू कर में नहीं कर सकता, क्योंकि दिस इज़ अगेंस्ट ऑफ प्रिंसिपल ऑफ इस्लामिक जिहाद। जिहाद के ऊपर आपको इस्लामिक खलीफा होता है, वो इसको लीड करता है, वो इसको अपने बंदों को आगे लेके जाता है, वो अपनी कौम के जज्बात को उभारता है। जज्बात तो उभरे हैं, ठीक है ना। फ़लस्तीन, ठीक है ना, किबला अव्वल मस्जिदुल अक्सा, ये हमारी जान है, ठीक है ना। ये अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मस्कन है और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की क़ियादत में, इमामत में यहाँ नमाज पढ़ी है और हमें कोई परवाह नहीं है। इसके लिए मैं तो कहूँगा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यहूदी चाहते हैं यहाँ पे टेम्पल 3 बनाना, ठीक है, वो उनकी जो है ना साजिशें हैं। ये यहूद शुरू से ये काम करते आ रहे हैं। और क्या आप जानते हैं कि वो अपनी इन हरकत और सकनात से क्या बाज आएंगे? नेवर फॉर एवर दे विल डू दैट। प्रॉब्लम इज़ कि दे आर इन लैक्स एंड वी आर इन बिलियनरीज। हम अरबों में हैं, वो लाखों में हैं। तो लानत है, तुफ है हमारी इस ज़िंदगियों के ऊपर, हमारे हुक्मरानों की ज़िंदगी और इस्लाम के ऊपर, कि जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ क्या बातें, मुँह की बातें। ज़ालिका कौलुहुम बिअफ़वाहिम, अल्लाह कहते हैं ये इनके मुंह की बातें हैं। इन्नमल मुमिनून इख्वानुकुम फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम। ये तमाम जितने भी मोमिन मर्द और जो है ना औरतें हैं, ये बेसिकली तुम्हारे बहन भाई हैं। ये तमाम मोमिन मर्द तुम्हारे बहन भाई हैं। इनके दरमियान आपने इस्लाह करनी है, इनकी इस्लाह करनी है। एक इंसान मरता है, मरे, बच्चों के अज़ाब जो है ना वो बम्बों के साथ, मिज़ालों के साथ उनके परखचे उड़ाए जाते हैं, तो हमें कोई परवाह नहीं होती। तो इसका हमें हिसाब देना पड़ेगा।
کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک وقت آئے گا تو ایک بہت بڑا گروہ جو ہوگا وہ بیت اللہ کے اوپر چڑھائی کرے گا. اب بیت اللہ کے اوپر جب کوئی چڑھائی کرے اور بیت اللہ کے رہنے والے ٹھیک ہے نا اور اس کے اوپر جو ہے کوئی مسلمان جو ہے نا اپنا کردار ادا نہ کریں، ان کے سامنے نہ کھڑے ہوں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش نہ کریں، کوئی جد و جہد یا جہاد نہ کریں، تو پھر مجھے یہ بتائیں وَكَفَى اللَّهُ الْكَافِرِينَ الْقِتَالَ، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اکیلے ہی جب لڑائی کرتے ہیں وہ کافی ہو جاتے ہیں ان کافروں کے اگینسٹ. تو پھر اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ خسف پیدا کریں گے، اس زمین ہلے گی، زمین پھٹے گی اور ان مکہ والوں کو اور تمام جتنے بھی جہاں پہ جو ان کے کافر ہوں گے وہ اس کو نگل جائے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے گھر کی حفاظت خود کریں گے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے فرمایا کہ پوچھا کہ چلے کافر تو نظمی نکلے، یہ مکہ والوں کا کیا قصور تھا؟ تو مکہ والوں کا یہ قصور تھا کہ انہوں نے جو ہے نا ہمت کیوں نہیں کی، جہاد کیوں نہیں کیا، جد و جہد کیوں نہیں کی، انہوں نے اللہ کے گھر کو بچانے کے لیے ایفرٹس کیوں نہیں کی، اپنی جانوں کا نذرانہ کیوں نہیں پیش کیا. ٹھیک ہے نا. تو آج ہم آرام سے خاموشی سے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، لیکن ایک وقت آئے گا جب اس طرح کے واقعات ہم جو ہے نا ہمیں دو چار ہونا پڑے گا ان ایسے واقعات سے. آج بھی کون سا ہم سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری عید ساری کورونا میں گزری ہے، لاک ڈاؤن میں گزری ہے. ٹھیک ہے نا. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش اور ہمارے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت اور پھٹکار ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے. تو اس طرح کے جو ہے نا مصائب سے ہم جو ہے نا یہ دو چار ہوتے رہیں گے جب تک ہم واپس لوٹ نہیں جاتے اس منہج کے اوپر جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنکم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم وَلْيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلْيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. ٹھیک ہے نا. اللہ کا پھر وعدہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہیں اس زمین کا خلیفہ بنائے گا، پہلے بھی تو بنایا تھا، تمہارے امن کو لے جائے گا. تمہارے اوپر خوف جو ہے نا یہ کرونا کا خوف، یہ جو معاشیت زن کا یہ جو معاشیت ہے ہماری یہ سکڑی پڑی ہے، اس کا خوف، غربت کا خوف، جانے جا رہی ہیں اس کا خوف اللہ لے کے امن پروڈیوس کر دے گا. لیکن کب کرے گا؟ جب ہمارے اندر ایمان اور نیک عمل آئیں گے، رجوع اللہ آئے گا، ہمارے اندر مسلمانیت اور ہماری ایمانیت اور ہماری غیرت جو ہے نا جب وہ قوت پکڑے گی. ٹھیک ہے نا. تو اس وقت تو میں کہوں گا لا حول ولا قوت الا باللہ، اور ان مصائب کے اوپر کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر